पांचवें काविश के साथ हाजिर खिदमत है। दोस्तों, जिस तरह से हम पहले भी अर्ज कर चुके हैं, तसव्वुर, तख़य्युल, जज्बा और वाक़या का पुरकशिश व हसीन और बामानी इज़हार अदब कहलाता है। माना किसी शख्स ने कोई वाक़या देखा, कोई तख़य्युल आया, कोई उसको जज्बा पैदा हुआ दिल में या पैदा हुआ, अब वो उसको इजहार करना चाह रहा है, उसको बताना चाह रहा है, तो उसके बताने में, उसके इजहार में दो चीजें हों, एक तो पुरकशिश हसीन हो और दूसरा बामानी हो। माना उसको जो बता रहा है सुनने वाले को, पढ़ने वाले को साफ साफ समझ भी आ जाए। तो इस तरह की जो तहरीरें हैं उनको हम अदब कहते हैं। दोस्तों, पुरकशिश और हसीन और बामानी इजहार कैसे होता है? ये दो चीजों से होता है, एक फन से, एक मौजू से। फन माना वो टूल्स जो कल मैंने बताए थे, भाई मुहावरा हो गया, ग्रामर हो गई, रोजमर्रा हो गया, इल्म बयान, इल्म सनाए बदाए हो गया, फसाद और बलागत हो गई, ये सारे टूल्स हैं, फन है। और मौजू वो वाक़या है, वो तख़य्युल है, वो बात है जो बताने वाला शायर या अदीब नसर में या शायरी में कहना चाह रहा है। ठीक है दोस्तों, अब मैंने एक शेर लिया है मीर तक़ी मीर का, और ये गालिब को भी बहुत पसंद आया था। अब हम इसमें इसका मौजू क्या है कि शायर को या किसी शख्स के दिल में किसी के लिए जज्बे मोहब्बत का जज्बा है, वालाना मोहब्बत है, और जो उसके समाज के, उसके माशरे का, बच्चे बच्चे को, आदमी आदमी को पता है कि ये शख्स फलां का आशिक है, फलां से मोहब्बत करता है, लेकिन उसके महबूब को, उस आदमी के महबूब को नहीं पता कि भाई ये मेरा आशिक है, चाहने वाला है। तो ये एक माना तकलीफ दे, माना उसके दिल में दर्द का जज्बा है, एक कर्ब का जज्बा है। अब इस जज्बे को भाई सबको तो पता है, सारी दुनिया तो जानती है, और मेरे महबूब ही नहीं जानता, मैं उससे मोहब्बत करता हूँ। इस मौजू को, इस फहम को, इस बात को अब शायर फनकार ना टच दे के बयान कर रहा है। जब हम ये पढ़ेंगे तो हमें अजीब सा एक लुत्फ आएगा, और ये लुत्फ आना, ये हज़ उठाना, ये बात को समझना, इस जज्बा को, तख़य्युल को, तसव्वुर को समझना, वाक़या को इस अंदाज से समझ जाना कि जिससे हमें खुशगवार एक कैफियत हासिल हो जाए, तो उसको हम कहते हैं अदब है। अब वो कह रहा है, पत्ता पत्ता बूटा बूटा हाल हमारा जाने है। पत्ता पत्ता बूटा बूटा हाल हमारा जाने है, जाने न जाने गुल ही न जाने बाग तो सारा जाने है। दोस्तों, जो मौजू मैंने बताया है, जो जज्बा शायर के दिल में आया है, अब उसको कैसे बयान कर रहा है? पत्ता पत्ता बूटा बूटा, ये लफ्ज़ तकरार है, इसको हम कहते हैं इल्म सनाए बदाए में सनद तकरार। तकरार माना किसी लफ्ज का या किसी बात का बार बार होना। दोस्तों, किसी काम को जब हम बार बार करते हैं तो ये हमारी जिबिल्लत में शामिल है कि हमें मजा आता है। मिसाल की बात है, आप बैट्समैन हैं और आपने छक्का लगाया, आपको जोश आएगा, न सिर्फ आपको बल्कि देखने वाले उनको भी जोश आएगा। अगर आप दूसरा लगा दें, उस अमल को दोबारा दोहरा दें, तो और भी ज्यादा पुरजोश लोग हो जाते हैं, और आप खुद भी माना पुरजोश होते हैं। इसी तरह हमारी कायनात में भी हर अमल बार बार दोहराया जा रहा है। वाटर साइकिल हो, दूसरे मामलात हैं, बहरहाल इनके लिए हम कभी दूसरा जो है काविश रखेंगे। फिलहाल ये है कि जब लफ्ज बार बार आते हैं तो हमें गैर महसूस तरीके से अच्छे लगते हैं। दोस्तों, गाना बहुत मशहूर हुआ था, तेरी मेरी मेरी तेरी प्रेम कहानी है मुश्किल, दो लफ्जों में ये बयान ना हो पाए। अब तेरी मेरी मेरी तेरी के बार बार आ रहा है,
اس لیے ہمیں غیر محسوس طریقے سے یہ بہت یاد بھی ہو گیا تھا اور اچھا بھی لگتا تھا اور بچے بچے کے منہ پہ ہوتا تھا یہ. تو اسی طرح پتا پتا جو 2 دفعہ آیا ہے پتا کی تکرار اور بوٹا بوٹا یہ 2 دفعہ ہے, اس نے ایک آہنگ پیدا کر دیا ہے. یہ غیر محسوس طریقے سے ہمیں اچھا لگتا ہے. اس طرح سے فن کو استعمال کرنا, اس فن کا نام ہے صنعت تکرار. میں لفظ کا بار بار آنا, پتا پتا بوٹا بوٹا حال ہمارا جانے ہے. اور پتا پتا سے ہاں کیا مراد ہے بوٹا بوٹا سے؟ مانا ہر ایک شخص, بچہ بچہ یا ہر ایک آدمی پتا ہے کہ میں کس کا دیوانہ ہوں. جانے نہ جانے گل ہی نہ جانے. اب جانے نہ جانے یہ تکرار بھی ہے اور صنعت تضاد بھی ہے. جاننا اور اس کا الٹ کیا ہوگا؟ نہ جاننا. صنعت تضاد کہتے ہیں کسی کلام شعر یا نثر میں 2 ایسے الفاظ بڑھتے جائیں جو معنی کے اعتبار سے دوسرے کی ضد ہوں. تو جانے نہ جانے میں ایک تو لفظی تکرار ہو گئی, صنعت تکرار استعمال ہوئی, دوسرا صنعت تضاد استعمال ہوئی. تو اس وجہ سے جانے نہ جانے جب شاعر کہتا ہے یا پڑھنے والا اس کو پڑھتا ہے تو غیر محسوس طریقے سے اسے ایک معنی کیا کہتے ہیں حظ اٹھاتا ہے وہ اس کے پڑھنے سے. جانے نہ جانے گل ہی نہ جانے باغ تو سارا جانے ہے. باغ سے مراد یہاں پہ یہ استعارہ ہے باغ اور گل, کہ گل منا میرا محبوب وہ ہی نہیں جانتا. باغ منا ساری دنیا کی باغ ہے. تو باغ کو یہاں استعارہ لیا ہے کس کا؟ دنیا کا, اور گل کو استعارہ لیا ہے محبوب کا. استعارہ کسے کہتے ہیں؟ چھوٹی سی میں اس کی ڈیفینیشن بنا دوں. استعارہ کے معنی ہے ادھار لینا, مانا کسی کی خوبیاں خامیاں سمیت ادھار کسی کو لے لینا اور اس میں تعلق کوئی تشریح کا پیدا کرنا, اس کو استعارہ کہتے ہیں. مثال کی بات ہے میرا بیٹا چاند ہے, مانا پورے کو پورے چاند ہی کہہ دیا اس کو, یہ استعارہ ہے. اگر وہ کہتا چاند سا ہے, مانا چاند سا روشن, چاند سا سفید وغیرہ, تو کوئی ایک خوبی میں اس کی مانا میچ کرتا. لیکن اس نے پورا کا پورا چاند کہہ دیا تو اس میں تمام خوبیاں دی. تو گل کہہ دیا, محبوب کو گل کہا ہے تو گل خوبصورت بھی ہوتا ہے, نازک بھی ہوتا ہے, خوشبودار بھی ہوتا ہے. اور باغ کہہ دیا دنیا کو تو باغ میں ہر قسم کے پھول ہوتے ہیں, ہر قسم کے درخت ہوتے ہیں. تو یہاں دنیا میں بھی ہر قسم کے لوگ ہوتے ہیں. تو ایک تو میں استعارہ استعمال کیا, دوسرا صنعت تکرار استعمال کی, تیسرا صنعت تضاد استعمال کی. یہ اس کی دل تک کی فرقانہ اپچ ہے. یہ اس کا ہنر ہے خدا دا, یہ اس کا فن ہے جو اس نے اپنے ایک دل میں پیدا ہونے والے جذبے کے اظہار کے لیے استعمال کیا. تو دوستو اس طرح سے جب ہم کسی بھی موضوع کو فنکارانہ طور پر بیان کرتے ہیں تو اس اظہار کا نام, اس بیان کا نام, اس کو ہم کہتے ہیں یہ لٹریچر ہے. امید ہے دوستو آپ کو اس مثال سے کچھ نہ کچھ ادب کے بارے میں مزید بہتر کانسیپٹ ذہن میں کریٹ ہوا ہوگا.